जिसको मौका ही नहीं मिला है। एक बार मौका दीजिए। हम ये 70 साल के बाबे, अब वक्त आ गया है, आप जरा रेस्ट करें, रेस्ट। बिलावल भुट्टो ने कहा दूसरी या चौथी मर्तबा वज़ीर आज़म बनाने से बेहतर है अवाम मुझे मौका दे। मुल्क की तरक्की का सबसे बड़ा दुश्मन पुरानी सियासत है। क्या पाकिस्तान का मुस्तकबिल 70 साल के बाबों के हवाले कर दें? पुराने सियासतदानों को मशवरा है, अब ज़रा आराम करें। कमरे में बैठकर फैसले होते हैं कि ये आपका अगला वज़ीर आज़म है। जब तक वोट को इज्जत नहीं मिलती पाकिस्तान तरक्की नहीं करेगा। चेयरमैन PTI से भी यही इख्तलाफ था कि फैसला आवाम का होना चाहिए। लाडला बनना है तो आवाम का लाडला बनना होगा। ना कठपुतली कबूल है, ना सेलेक्टेड राज। अगली हुकूमत पीपल्स पार्टी की होगी। नवाज शरीफ ने कहा हम मुल्क को तरक्की देते हैं फिर जिला वतनी और कैद भी काटते हैं। 2022 में हुकूमत में आने के लिए तैयार नहीं थे, लेकिन पाकिस्तान को डिफॉल्ट से बचाना जरूरी था। शहबाज शरीफ के मुस्ताफी होने की तकरीर तैयार थी। पाकिस्तान के मफाद के लिए बेखौफ होकर आगे बढ़ने का फैसला किया। बात पाकिस्तान की हो तो फैसलों के ज़ाती मफाद पर नुकसान की परवाह नहीं करते। पाकिस्तान को बचाने के लिए जो करना पड़े करते आए हैं। हमारे दौर की पॉलिसियाँ जारी रहती तो पाकिस्तान तरक्की में बहुत आगे होता। फैजाबाद धरना फैसले के तनाजुर में न किसी को जिम्मेदार ठहराया गया, न ही पुरतशद्दुद एहतजाज पर एहतसाब हुआ। नतीजतन कौम को 9 मई के वाक़यात देखना पड़े। सुप्रीम कोर्ट ने गुज़िश्ता रोज़ की समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। कहा माजी के पुरतशद्दुद वाक़यात का हवाला देकर मुस्तक़बिल के लिए वार्निंग दी। तकरीबन 5 साल हुकूमतों ने फैसले पर अमल दरामद न किया। नज़रसानी दरखास्तों को मुकर्रर न करने से फैसले पर अमल दरामद न हो सका। ज़ाती मकासद के लिए पुरतशद्दुद वाक़यात करना मामूल बन गया। अब तमाम नज़रसानी अपीलें निपटाई जा चुकी हैं। हुकूमत ने इंक्वायरी कमीशन तश्कील दे दिया। कमीशन 2 माह में तहक़ीक़ात मुकम्मल करेगा। खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा MQM की वजह से पीपल्स पार्टी को सियासी तन्हाई मिली। पीपल्स पार्टी से कोई बड़ी सियासी जमात नहीं मिलना चाहती। पीपल्स पार्टी परेशानी के आलम में है। फारूक सत्तार ने कहा सिंध में 15 साल से मसनूई अक्सरियत रही। पीपल्स पार्टी ने 10% वोट को 60% तक बढ़ाया। मुस्तफ़ा कमाल बोले 15 साल में कराची को एक कतरा पानी ना मिला। MQM शहर की बेहतरी के लिए काम करना चाहती है। कदी ने कहा MQM को कराची के अवाम ने मुस्तरद कर दिया। मुत्तहदा अपनी बका के लिए सहारे तलाश कर रही है। MQM कराची की सियासत का मुर्दा घोड़ा है। MQM इमदाद के बगैर इलेक्शन लड़ने का तसव्वुर नहीं कर सकती। MQM अब राब्ता कमेटी के मुनक़सिम अरकान की पार्टी रह गई है। कराची की बर्बादी की वाहिद जिम्मेदार MQM है। कराची से मुस्लिम लीग नून को कामयाबी मिल गई। तहरीक इंसाफ के साबिक रुकन सिंध असम्बली करीम बख्श कबूर नून लीग में शामिल हो गए। बशीर मेमन से मुलाकात में शमूलियत का ऐलान। कहा आम इंतखाबात में नून लीग के टिकट पर हिस्सा लूंगा। हल्के के वोटर्स के मुतालबे पर फैसला किया है। साल 2024 दुनिया भर में इंतखाबात का साल। पहली बार दुनिया की निस्फ आबादी एक ही साल वोट डालेगी। जनवरी में बांग्लादेश से शुरू होने वाला इंतखाबात का सिलसिला पाकिस्तान, इंडोनेशिया, रूस, भारत, बरतानिया से होता हुआ अमरीका के सदारती इंतखाबात तक जाएगा। यूरोपीय यूनियन के 27 ममालिक भी नई पार्लियामेंट का इंतखाब करेंगे। IMF से कामयाब मुज़ाकरात के मईशत पर मुस्बत असरात। स्टॉक मार्केट में नई तारीख रख। 100 इंडेक्स 57,000 पॉइंट्स की हद अबूर कर गया। 100 इंडेक्स में 700 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा। इंटरबैंक में डॉलर के मुकाबले में रुपया तगड़ा। डॉलर 76 पैसे सस्ता। $1 287 रुपये 38 पैसे का हो गया। वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की ज़ेर सदारत खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल का इजलास। सरमायाकारी के फ़रोग़ के लिए इक़दामात पर पेशरफ़्त इत्मीनान बख्श करार। कमेटी ने दोस्त ममालिक से रवाबित में तेज़ी को सराहा। मुल्क में तेल और गैस के शोबे में सरमायाकारी के लिए जामा लाए अमल बनाने की हिदायत। खसारे के शिकार इदारों की निजकारी का अमल तेज़ करने की हिदायत। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने पाकिस्तान की पायदार मुआशी बहाली में पाक फ़ौज के मुकम्मल ताउन के हासिल का यकीन दिलाया। साबिक़ सदर आसिफ अली जरदारी से गौस बख्श महर की मुलाकात। सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। मुलाकात में शहरियार महर और साजिद भांबर भी मौजूद थे।
بلاول بھٹو نے کہا پچھلے الیکشن میں پیپلز پارٹی کے امیدواروں اور ورکرز کے خون سے ہولی کھیلی گئی. خیبر پختونخوا میں پیپلز پارٹی کو دیوار سے لگایا گیا. 2018 والی سیاست کو دوبارہ قبول نہیں کیا جائے گا. پیپلز پارٹی کے ووٹ کے بغیر کہیں بھی حکومت نہیں بنے گی. پیپلز پارٹی کی مخالفت کوئی نون لیگ یا پی ٹی آئی سے نہیں، مہنگائی، بے روزگاری اور غربت سے ہے. ملکی مسائل حل کرنے کے لیے نیت ٹھیک ہونی چاہیے. پرویز الہی نے کہا چیئرمین پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے ہیں، کھڑے رہیں گے. مجھے آج تک کسی نے پریس کانفرنس کا نہیں کہا. الیکشن میں دھاندلی نہیں ہوگی. پی ٹی آئی کو اتنے ووٹ پڑیں گے جس کی کوئی حد نہیں ہوگی. نون لیگ کے پاس الیکشن کے لیے بندے نہیں ہیں. چیئرمین پی ٹی آئی میرے ساتھ والے سیل میں ہے. آئی ایم ایف اور یورپی یونین کے نمائندے چیئرمین پی ٹی آئی سے ملاقات کرنے آتے ہیں. غیر قانونی بھرتیوں کے کیس میں پرویز الہی کے جوڈیشل ریمانڈ میں 14 روز کی توسیع. چیئرمین پی ٹی آئی کی آئی ایم ایف اور یورپی یونین کی نمائندوں سے اڈیالہ جیل میں ملاقات نہیں ہوئی. ترجمان محکمہ جیل خانہ جات نے پرویز الہی کے بیان کی تردید کر دی. کہا بیان بے بنیاد اور حقائق کے منافی ہے. چیئرمین پی ٹی آئی اور پرویز الہی کو اڈیالہ جیل میں الگ الگ جگہ پر رکھا گیا. دونوں میں کبھی رابطہ نہیں ہوا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے سائفر کیس کے جیل ٹرائل پر حکم امتناع میں 20 نومبر تک توسیع کر دی. جسٹس گل حسن اورنگزیب نے کہا 20 نومبر کو سماعت کریں گے اور اسی دن فیصلہ کریں گے. بند عدالت وہ ہوتی ہے جس میں صرف وکلا کو داخلے کی اجازت دی جائے. اوپن ٹرائل وہ ہوتا ہے جس کی سماعت دیکھنے پر کسی پر بھی پابندی نہ ہو. آپ ہمیں جیل ٹرائل کی نوٹیفیکیشن کا طریقہ کار بتا دیں. اگر آپ مطمئن کر دیں تو پھر دوسرے فریق کا کوئی کیس ہی نہیں رہے گا. حج اخراجات میں 1 لاکھ روپے کی کمی. اخراجات 10,75,000 روپے ہوں گے. وفاقی کابینہ نے حج پالیسی کی منظوری دے دی. نگراں وفاقی وزیر انیق احمد نے کہا 2024 کا حج ڈیجیٹلائز ہوگا. عازمین کو کیو آر کوڈ والا سوٹ ملے گا. موبائل سم اور 7 GB ڈیٹا بھی دیا جائے گا. جدید ایپ عازمین کو گم ہونے سے بچائے گی. حج کرنے والی خواتین کو پاکستانی پرچم والا عبایا فراہم کریں گے. حج میں پاکستان کا کراچی کے علاقے گلستان جوہر کی مصروف چورنگی پر بنا انڈر پاس شہریوں کے لیے تکلیف کا باعث بن گیا. پیور بلاک سے سڑک کی تعمیر کے تجربے نے مسائل بڑھا دیے. پیور بلاکس کی سطح ہموار نہ ہونے سے گاڑیاں پنکچر اور خراب ہونے لگی. یہ آپ چاروں طرف دیکھیں، آپ کو ٹوٹے پھوٹے روڈ نظر آئیں گے اور یہ دھول مٹی. بجلی والے تنگ کر رہے ہیں لوگوں کو. بہت پریشان ہے، بہت پانی سے پریشان ہے. ہم اس دن اتنا مہنگا پانی ٹینکر ڈلوایا ہے. کراچی کا بلدیہ ٹاؤن مسائل کا گڑھ بن گیا. سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار، پینے کا صاف پانی نایاب. بجلی اور گیس کی بندش سے بھی شہری پریشان. پارکوں کی خراب حالت نے بچوں سے کھیل کود کا موقع چھین لیا. بھارتی ریاست اتراکھنڈ کی سرنگ میں پھنسے 40 افراد کو نکالنے کی کوشش جاری. جدید مشینری پہنچا دی گئی. سرنگ 5 دن قبل منہدم ہو گئی تھی. سرنگ میں پھنسے افراد کو پائپ کے ذریعے خوراک، پانی اور آکسیجن فراہم کی جا رہی ہے. سعودی دارالحکومت ریاض سمیت ملکہ علاقوں میں موسلادھار بارش. صحرائی وادیاں بھی پانی سے بھر گئیں. حکام کی ملکی اور غیر ملکیوں سے غیر ضروری سفر سے گریز کرنے کی ہدایت. منجمد بر اعظم کا منجمد ایئرپورٹ. نارویجین ایئر لائن کے طیارے کی کرول ایئرپورٹ پر کامیاب لینڈنگ. پرواز کیپ ٹاؤن سے انٹارکٹیکا میں قائم ریسرچ اسٹیشن پر مسافر اور سامان لے کر پہنچی. نایاب اور قدیم تانبے کی اشیاء جمع کرنے کا شوق. پشاور کے حاجی نسیم گلی گلی نگر نگر گھوم کر نایاب اشیاء جمع کرتے ہیں. سینکڑوں سال قدیم نوادرات جمع کرنے میں کئی دہائیاں لگی.